खुदावंद यीशु मसीह जिसका फरमाना है कि मैं सब्बत का मालिक हूँ, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। तफसीर बाइबल पढ़ते हुए यानी हर्मेनेटिक्स जब आप पढ़ते हैं तो दो बुनियादी लफ्ज़ सिखाए जाते हैं। उनमें से एक को कहा जाता है आइसोजीसस और दूसरे को कहा जाता है एक्सेजीसस। आइसोजीसस का सादा लफ्ज़ों में मतलब आप कह सकते हैं कि आप आज के ज़माने की ऐनक लगाकर बाइबल मुक़द्दस को पढ़ते हैं, यानी कि जो आज आपका वर्ल्ड व्यू है, जिस तरह से चीज़ों को आज आप देखते हैं, आप उसके नुक्ता नज़र से बाइबल मुक़द्दस को पढ़ रहे होते हैं। इसका नतीजा ये होता है कि हम बाइबल मुक़द्दस में से मानी निकालने के बजाय हम अपने मानी उसमें डाल देते हैं और ये एक गलत तरीका है। इसी तरह से दूसरा तरीका जो बताया जाता है उसे एक्सेजीसस कहते हैं, जिसका मतलब होता है कि आपने जिस ज़माने में बाइबल मुक़द्दस लिखी गई है उस ज़माने की ऐनक लगानी है, उस दौर के तौर तरीक़ों को समझना है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को समझना है जिस सिचुएशन में लिखी गई, और फिर आपने समझना है कि दरअसल राइटर कहना क्या चाह रहा है, और फिर इस रिसर्च के नतीजे में जो असूल सामने आते हैं उनको अपने आज के दौर पर अप्लाई करना होता है। सो ये एक दुरुस्त तरीका है। अब इस बात को बेहतर तौर पर समझने के लिए हम आज जिस मौजू पर बात कर रहे हैं वो है सब्बत, यानी कि यहूदियों के लिए सब्बत का क्या मतलब था और मसीहियों के लिए सब्बत का क्या मतलब है। चूँकि अक्सर कलीसियाओं में ये कहा जाता है कि तो सब्बत के दिन को पाक मानना, जिससे मुराद ये होती है कि इस दिन आपने चर्च में जाना है, तो क्या यहूदियों के लिए भी इसका यही मतलब था? तो इसको हम बाइबल मुक़द्दस के नुक्ता निगाह से देखेंगे और फिर आज जिस तरह से हम सब्बत मनाते हैं इन दोनों में फ़र्क को देख सकेंगे। तो इस लिहाज से पहली चीज़ आपने याद रखनी है कि जब बाइबल मुक़द्दस हमारे उर्दू तर्जुमे में लिखा है तो सब्बत के दिन को पाक मानना, तो वैसे तो उर्दू का तर्जुमा बहुत अच्छा है, लेकिन बाज़ जगहों पर हमें लगता है कि कुछ लफ्ज़ जो हैं उनको ओवरलैप कर दिया गया, उनके जो मानी हैं उनको अलग नहीं किया गया, और उसमें एक पाक और मुक़द्दस का फ़र्क है जिसको कई जगहों पर मलहूज़े ख़ातर नहीं रखा गया है। तो इसका जो दुरुस्त तर्जुमा होना चाहिए कि तो सब्बत के दिन को मुक़द्दस जानना। तो अब पाक और मुक़द्दस में क्या फ़र्क है, ये एक लंबी एक बहस है, तो हम पाक पर ज़्यादा गौर नहीं करेंगे चूँकि हमारा जो आज मौजू है कि तो सब्बत के दिन को मुक़द्दस जानना। तो शायद आप इस बात से वाकिफ़ होंगे कि मुक़द्दस का मतलब होता है अलग कर देना, किसी चीज़ का दूसरों से अलग होना। जैसे खुदा ताला ने बनी इसराइल से कहा तुम मेरे लिए एक मुक़द्दस कौम होगे, तो आइडिया ये है कि वैसे तो पूरी ज़मीन मेरी है, तमाम कौमें मेरी हैं और तुम भी उनमें से एक कौम हो, लेकिन जब मैं तुम्हें अपने लिए अलग कर रहा हूँ तो इस सेंस में तुम मुक़द्दस होगे, और उसके बाद ज़ाहिर तुमने पाक बनना है, जिसकी जैसे मैंने कहा अपनी डिटेल्स हैं। तो इसी तरह से खुदा को जब कहा जाता है कदूस, के वो किसी भी ना दुनियावी चीज़ से मिलता जुलता है, ना वो किसी माबूदों में से एक है, बल्कि वो सबसे अलग है और इसीलिए किसी के साथ उसे मिलाना भी नहीं है। और खुदा के लोगों के लिए भी ज़ाहिर यही कहा गया कि तुम एक मुक़द्दस कौम हो, कि तुमने दुनिया के तौर तरीके नहीं बनना है, दुनिया का तरह का नहीं बनना है, बल्कि उनसे अलग बनना है जैसे तुम्हारा खुदा अलग है। तो ये मुक़द्दस का तसव्वुर है। तो जब कहा गया कि तू सब्बत के दिन को मुक़द्दस जानना, तो इससे भी आइडिया यही है कि 6 दिन एक जैसे होंगे, बल्कि लेकिन 7वां दिन जो होगा वो बाकियों से अलग होगा। 6 दिन तूने काम करना है, काम होगा, काम होगा, काम काम काम, तो 6 दिन जो है वो काम होता रहेगा, लेकिन 7वां दिन तुमने अलग समझना है, ये बाकी दिनों की तरह इसमें काम नहीं करना है। इसलिए जहाँ पर भी कहा गया तो सब्बत के दिन को पाक मानना, जिसका मैंने बताया कि दुरुस्त तर्जमा तो मुक़द्दस जानना, वहाँ पर ये बात साथ ही कही गई कि उस दिन कोई भी जो तेरे घर में है वो काम ना करे, ना तेरा घर के लोग हैं, ना तेरे जो मुलाजम है, ना तेरे जानवर, बल्कि सभी के सभी जो है वो आराम करेंगे। तो खुदा ने बनी इसराइल को ये हुक्म क्यों दिया? तो उसकी वजह ये थी कि बनी इसराइल मिस्र में ग़ुलाम थे, और जब आप ख़ुरूज 31 बाब उसकी 13 आयत से आगे पढ़ते हैं तो वहाँ पर बताया गया कि खुदा ने सब्बत को एक निशान के तौर पे मुकर्रर किया। निशान से मुराद होती है अलामत, जो किसी चीज़ की तरफ इशारा करती है कोई बात। तो सब्बत भी एक अलामत है कि वो इसको देखकर बनी इसराइल को पता चलता था कि हम मिस्र में ग़ुलाम थे, लेकिन खुदा ने अब ना सिर्फ हमें लैंड लॉर्ड बनाया है, बल्कि खुदा ने ऐसा दिन भी दिया है कि हम अपने हाथ की मेहनत को एंजॉय कर सकते हैं। तो इस तरह से जब बनी इसराइल सब्बत के दिन को, 7वें दिन को बाकी दिनों से अलग रखते थे कि उसमें वो काम नहीं करते थे, तो वो दरअसल याद कर रहे होते थे कि खुदा ने हमें मिस्र से निकाला और हमें लैंड लॉर्ड बनाया और फजल दिया है कि हम अपने सारी मेहनत से लुत्फ़अंदोज़ हो सके।
تو اس طرح سے بنی اسرائیل کے لیے اس دن کو مقدس جاننے کا مطلب یہ نہیں تھا کہ اس دن انہیں اکٹھے ہو کے عبادت کرنی ہے، بلکہ انہوں نے آرام کرنا ہے، اس دن کو باقی دنوں سے الگ سمجھنا ہے۔ اب یہاں پر یہ بھی ذہن میں رہے کہ بنی اسرائیل کے لیے جو عبادت کا مرکزی حصہ ہوتا تھا وہ قربانی گزارنا ہوتا تھا، اور قربانی صرف ایک جگہ پر گزرانی جا سکتی تھی بنی اسرائیل میں، اور وہ تھی خیمہ اجتماع جو پہلے تھا اور بعد میں وہ ہیکل بن گئی، تو ہیکل میں ہی قربانی ہوتی تھی، اور ہیکل یروشلم میں تھی۔ اور عید کے عید تو لوگ سارے اسرائیل کے وہاں جاتے تھے، لیکن ظاہر ہے کہ ہر سبت کو تو وہ نہیں جا سکتے تھے، ہر ہفتے تو وہاں پر وہ نہیں جا سکتے تھے۔ تو اس طرح سے بنی اسرائیل کے لیے حکم یہ نہیں تھا کہ انہوں نے اس دن کو اس طرح سے پاک ماننا ہے یا مقدس ماننا ہے کہ وہ اکٹھے ہو کر دعا کریں، بلکہ اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ دن باقی دنوں سے اس لحاظ سے الگ ہونا چاہیے کہ اس دن کوئی بھی تم میں کوئی کام نہ کرے۔ اور یہ کئی صدیوں تک سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا، لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نبوکدنضر جب ہیکل کو برباد کر دیتا ہے اور بنی اسرائیل اسیری میں چلے جاتے ہیں، تو اب ہیکل تو موجود نہیں تھی جہاں پر وہ اکٹھے ہوتے اور اس طرح سے عبادت کرتے۔ تو پھر اس سارے وقت کے دوران جب وہ اسیری میں رہے اور مختلف ملکوں میں تتر بتر ہو گئے، تو اب جہاں پر بھی 10 یہودی خاندان ہوتے تھے وہاں پر وہ ایک عبادت خانہ، جس کو آج کمیونٹی سینٹر کہہ سکتے ہیں، وہ بناتے تھے، جہاں پھر وہ سبت کے دن اکٹھے ہوتے، خدا کے وعدوں پر غور کرتے۔ تو یہ دراصل ہیکل کی بربادی کے بعد کا وقت ہے جب اس طرح سے عبادت خانوں کا آغاز ہوا۔ تو اس وقت سے پھر یہ ایک روایت چل پڑی کہ مختلف شہروں میں جو عبادت خانے تھے، لوگ وہاں پر اکٹھے ہو کر خدا کے حضور میں دعا بھی کرتے اور کلام بھی پڑھتے تھے، جیسے کہ اعمال کی کتاب میں ہم پولس کو دیکھتے ہیں کہ وہ سبت کے دن مختلف عبادت خانوں میں جاتا ہے۔ تو اس طرح سے جب اوریجنلی بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا تو وہ مقصد یہ تھا کہ وہ اس دن کو باقی دنوں سے اس سینس میں الگ رکھیں کہ وہ کام نہ کریں۔ عبادت والا آئیڈیا جو ہے، جو کہ لوگ اکٹھے ہوتے تھے مختلف عبادت خانوں میں، وہ بہت بعد کا ہے اور وہ ایک ضرورت کے تحت تھا، نہ کہ خدا کا مقرر کردہ۔ لیکن اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب نئے عہد نامہ کا آغاز ہوتا ہے تو مسیحی جو ہیں وہ بھی سبت سیلیبریٹ کرتے ہیں، لیکن اب اس میں چند تبدیلیاں آ گئیں مسیح یسوع کے سبب سے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ چند تبدیلیاں اس میں ہمیں رونما ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اب بعض لوگ اس بات کو سمجھ نہیں پاتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں، خدا نے سبت مقرر کیا ہے تو ہمیں ہفتے والے دن ہی کرنا چاہیے، ہمیں ویسے ہی کرنا چاہیے جیسے بنی اسرائیل کرتے تھے۔ اب جو لوگ ایسا کہتے ہیں وہ پھر صرف ادھوری شریعت پر عمل کرنا چاہتے ہیں، چونکہ شریعت صرف سبت تک تو محدود نہیں ہے، بلکہ اور بھی اس میں بہت ساری باتیں آتی ہیں۔ مثال کے طور پر قربانیوں کا نظام ہے، تو اب ہم قربانیاں تو نہیں کرتے ہیں، اب تو ہم کہتے ہیں کہ مسیح یسوع میں قربانیوں کا نظام انجام کو پہنچا ہے۔ تو صرف قربانیوں کا نظام انجام کو نہیں پہنچا، بلکہ باقی رسم و رواج جو ہیں ان کو بھی ہم دیکھتے ہیں وہ تکمیل کو پہنچی، اور ان کی ہم جو ان کے اصول قاعدے تو موجود ہیں، لیکن ان کی شکل ہم الگ دیکھتے ہیں۔ جیسے قربانیوں کے نظام کی ایک الگ شکل دیکھتے ہیں مسیح یسوع کی قربانی کے سبب سے۔ تو اسی لیے جب مسیح یسوع قربان ہوتے ہیں اور اس کے بعد کلیسیا میں جو یہودی تھے غیر یہودی سارے اکٹھے ہونا شروع ہوتے ہیں، تو اب ہفتے کے پہلے دن ایک تو یعنی کہ جو اتوار کا دن بنتا ہے، اس دن لوگ اکٹھے ہوتے تھے خداوند کی عبادت کے لیے، جیسے کہ بعد کے زمانے میں جو یہودی تھے وہ عبادت خانوں میں اکٹھے ہوتے ہیں۔ تو اب نئے عہد نامہ میں اس دن کو جو ہے وہ ہفتے کا پہلا دن، یعنی کہ جب یسوع مسیح جی اٹھے تھے، اس دن کو مقرر کیا گیا کہ اس دن سارے لوگ اکٹھے ہوں گے اور وہ مسیح کی عبادت کریں گے۔ لیکن اب اس کا جو مین آئیڈیا تھا وہ آرام کرنا نہیں تھا، کیونکہ جو کلیسیا ہے اس کو خدا نے کوئی مصر کی غلامی سے نہیں نکالا ہے، بلکہ گناہوں کی غلامی سے نکالا ہے۔ اور چونکہ گناہوں کی غلامی سے رہائی ہمیں یسوع مسیح کے خون بہانے سے اور اسی طرح سے اس کے جی اٹھنے کے سبب سے ہمیں ملی ہے، تو اسی لیے اب مسیح جب اکٹھے ہوتے ہیں تو وہ دراصل یسوع مسیح کے جی اٹھنے کو، اس کا ہمارے لیے کفارہ ہے، اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ اور ظاہر ہماری عبادت کا ایک اہم حصہ ہوتا ہے کہ جب روٹی توڑی جاتی ہے، جس سے احساس یہ ہوتا ہے کہ ہمارا خدا کے ساتھ رشتہ ہے، اور جو ایماندار ہیں چاہے وہ کسی بھی قوم قبیلے سے ہوں، ان کا جو بھی بیک گراؤنڈ ہو، وہ ایک خاندان ہے۔ تو اب ہم یہ دن مناتے ہیں یسوع مسیح کی فتح کا، یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا، اور ساتھ میں ہم جو خدا کے خاندان کے لوگ بن گئے ہیں ہم اس کو بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ اور پھر اس دن ہم اپنے خاندان کے ساتھ وقت بھی گزارتے ہیں، چونکہ جیسے ہم نے دیکھا کہ ہمارا جو روحانی
ख़ानदान है वहाँ सेलिब्रेट करते हैं, और इसी तरह खुदा की बरक़ात को अपने घरों में भी सेलिब्रेट करते हैं, अपनी फैमिलीज़ के साथ ये वक्त गुजारते हैं। तो इस तरह से जहाँ पर शरीयत की बहुत सारी बातें मसीह में तकमील को पहुँची और उनके असूल कायदे हम अलग तरीके से मनाते हैं, इसी तरह से सब्बत के बारे में भी हम देखते हैं। तो मेरे अजीज़ों, आपने जहाँ पर बाकी सारे असूल कायदे सीखे हैं उनमें ये असूल भी बड़ा अहम है कि हमारा नुक्ता निगाह मसीही होना चाहिए, ना कि यहूदी। मसीह में जब बहुत कुछ अंजाम को पहुँचा तो हमें उसे सेलिब्रेट करना है। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।